अस्सलाम वालेकुम। एक कफन चोर का दिल दहला देने वाला वाक़या। दोस्तों, आज का हमारा वाक़या एक कफन चोर का अजीब किस्सा है। एक दिल दहला देने वाला वाक़या है जब एक कफन चोर ने काजी का कफन चुरा लिया। इस वाक़ये को पूरा ज़रूर सुने। अबू इब्राहिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक बार एक अंधा फ़कीर था, मगर हैरत की बात ये थी कि वो हर वक्त अपनी आंखें छुपा कर रखता था और भीख मांगता था। भिखारी तो कई होते हैं, लेकिन उस भिखारी के सवाल करने का अंदाज कुछ अलग ही था। वो सदा लगाकर कहता, जो मुझे भीख में कुछ देगा उसे मैं एक अजीब बात बताऊंगा, और जो मुझे कुछ ज़्यादा देगा उसे मैं अजीब चीज़ दिखाऊंगा। उस फ़कीर का इस तरह सदा लगाकर भीख मांगना काफ़ी मकबूल होता जा रहा था, लेकिन अभी तक मेरा उससे सामना नहीं हुआ था। एक दिन मैं बाज़ार से गुज़र रहा था कि इतने में मैंने एक सदा सुनी। कहने वाला कह रहा था, मैं एक अंधा फ़कीर हूँ, जो मुझे कुछ देगा उसे मैं अजीब बात बताऊँगा, और जो मुझे कुछ ज़्यादा देगा मैं उसे कुछ अजीब चीज़ दिखाऊंगा। ये सुनकर मैं आवाज़ की तरफ चल दिया। इतने मेरी नज़र एक बूढ़े शख्स पर पड़ी जो हाथ फैलाकर कुछ मांग रहा था। एक राहगीर रुका और उस भिखारी के हाथ में कुछ सिक्के रख दिए जो उसके हिसाब से ज़्यादा थे। मैं ये देखकर और पास जाकर खड़ा हो गया कि ये फ़कीर उससे क्या सुनाए और क्या दिखाएगा। सिक्के हाथ में लेकर उस फ़कीर ने कहा, मैं तुम्हें एक अजीब चीज़ दिखाता हूँ। ये कहते हुए उस अंधे फ़कीर ने अपनी आंखों पर से पर्दा हटा दिया। मैं ये मंजर देखकर हैरान हो गया। उसकी आंखें बिल्कुल नहीं थी, बल्कि आंखों की जगह सुराख थे, जिसमें से आर पार साफ दिखाई दे रहा था। एक अजीब बात बताता हूँ, ये मेरी आंखों की दास्तान है। मैं एक तंदुरुस्त नौजवान हुआ करता था, लेकिन मेरी बदबख्ती ये थी कि मैं एक कफन चोर था, और कफन चोर भी बड़ा नामी गिरामी था। मेरे बारे में मेरे शहर के सभी लोग जानते थे कि मैं मुर्दे के दफन होते ही पहली रात में कफन चुरा लेता हूँ। लोग इस वजह से मुझसे खौफ खाते और मुझे वहशत की नज़र से देखते थे, लेकिन मुझे उस रोब और दबदबे पर बहुत नाज था कि लोग मुझसे खौफ खाते हैं, और जब मैं चलता था तो तकब्बुर के साथ चलता। लोग मुझे हिकारत की निगाह से देखते थे, लेकिन इन सब का मुझ पर कुछ असर नहीं पड़ता था। मुझे तो खुद कोई खौफे खुदा ना था, और अगर कोई अल्लाह वाला मुझे समझाता या नसीहत करता तो करता भी कैसे। वो सब मुझसे बहुत डरते थे। उसकी एक बड़ी वजह ये थी कि वैसे आम इंसान दिन की रोशनी में कब्रिस्तान जाने से डरता है, और मैं रात में जाता, और वो भी एक ताज़ा दफन हुए मुर्दे के कब्र में गुजरने वाली पहली रात में। जिस वक्त मामला हिसाब किताब का होता है, मैं जाकर उसका कफन चुरा लिया करता था और उस कफन को बेच दिया करता था। बस यही वजह थी कि सभी मुझे किसी शैतान से कम नहीं समझते थे, और लोग मुझसे डरते भी थे। जब भी किसी का कोई अपना दुनिया से रुखसत होता तो उन्हें इस बात का मुकम्मल यकीन होता था कि दफन होते ही मैं उसका कफन चुरा लूँगा। लोग कई कई रातों तक अपने दफनाए हुए मुर्दे का ख्याल करते थे, कब्र पर बैठकर रातों को पहरा देते कि कहीं मैं आकर कफन ना चुरा लूँ। और जब भी कोई मुर्दा कब्रिस्तान में दफन हो जाता था और पहली रात उसके पास कोई ना होता, तो मैं जाकर उसका कफन चुरा लेता था, और हमेशा मैं ऐसा किया करता था। लेकिन एक बार कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद से सब कुछ बदल गया। हमारे शहर का काजी बहुत बीमार हो गया, बीमारी भी ऐसी कि उसे खुद उसके बचने की कोई उम्मीद नहीं थी। एक रोज़ उस काजी का खादिम मेरे पास आया और मुझे काजी का पैगाम देते हुए कहने लगा कि काजी साहब बहुत बीमार हैं, मगर वो तुमसे मिलना चाहते हैं। मैं अगले ही रोज़ काजी साहब के पास पहुंच गया।
قاضی جانتا تھا کہ میں ایک کفن چور ہوں، اس لیے قاضی نے مجھے 100 دینار دیے اور کہنے لگا، دیکھو میں جانتا ہوں کہ میرا وقت اب بہت قریب ہے، بس میں ان 100 دیناروں کے بدلے اپنے کفن کو محفوظ کرنا چاہتا ہوں۔ میں اس کی بات سمجھ گیا اور میں نے اس سے وعدہ کیا کہ میں اس رقم کے بدلے اس کے مرنے کے بعد اس کا کفن نہیں چراؤں گا۔ کافی دن گزر گئے۔ پہلے تو قاضی سخت بیمار رہا، لیکن پھر اس کی طبیعت میں بہتری آنا شروع ہو گئی اور وہ ٹھیک ہو گیا۔ لیکن پھر کچھ دنوں کے بعد قاضی اچانک بیمار ہو گیا اور اس کی موت ہو گئی۔ مجھے اس بات کا پتہ چلا، پورا شہر اس کے جنازے میں شامل ہوا۔ میں بھی گیا۔ مجھے اس کا کفن چرانے کا خیال آیا، مگر دل میں سوچا کہ نہیں، میں نے اس سے کچھ وعدہ کیا تھا اور پھر اس نے مجھے بدلے میں معاوضہ بھی دے دیا تھا۔ لیکن پھر دماغ پر شیطان سوار ہو گیا اور میں نے سوچا کہ یہ تو اس وقت کی بات ہے جب وہ پہلے بیمار ہوا تھا اور اس بار تو وہ ٹھیک ہو گیا تھا، اب وہ دوبارہ بیمار ہوا تھا اور اس کی قیمت تو مجھے نہیں دی گئی۔ بس میں نے اس کا بھی کفن چرانے کا ارادہ کر لیا۔ میں رات ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ رات کا 3 پہر تھا۔ میں دبے قدموں کے ساتھ قبرستان پہنچا اور قاضی کی قبر کو ہٹانا شروع کر دیا۔ جلد ہی میں نے مٹی ہٹا لی اور جیسے ہی میں نے اس کی قبر کھولی، قبر میں عذاب کے آثار ظاہر تھے۔ میں نے ایسا اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، اور وہ قاضی اپنی قبر میں بیٹھا ہوا تھا اور اس کے بال بکھرے ہوئے تھے اور اس کی آنکھیں آگ کے انگاروں کی طرح سرخ ہو رہی تھی۔ ابھی میں یہ منظر دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک مجھے اپنے گھٹنوں میں درد کی شدت ہوئی اور ترنت میری آنکھوں میں انگلیوں جیسی کوئی چیز تیزی سے جاتی ہوئی محسوس ہوئی، یہاں تک کہ وہ میری آنکھوں کے آر پار ہو گئی اور میں اسی وقت اندھا ہو گیا۔ کوئی کہنے والا مجھ سے کہہ رہا تھا، اے خدا کے دشمن، اللہ کے رازوں پر سے کیا پردہ اٹھانا چاہتا ہے؟ بس یہ میری سرکشی کا عبرتناک انجام تھا کہ میں اندھا ہو گیا۔ اب یہ صدا میں اسی لیے لگاتا ہوں تاکہ جو کوئی بھی مجھے بھیک دے، میں اسے اپنی داستان سنا کر اسے سبق دے سکوں، کیونکہ شیطان کس وقت کس پر غالب آ جائے، کب شیطان کس کو گمراہ کر دے، یہ کوئی نہیں جانتا۔ بس اللہ نے مجھے میرے ہی جیسوں کے لیے عبرت کا نشان بنا کر رہتی دنیا تک کے لیے مثال بنا دیا۔ محترم عزیز دوستو، واقعی یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کے رازوں کو راز رہنے دیجیے۔ جن کاموں سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو منع کیا ہے، ان کاموں سے خود کو بچا کر رکھیے۔ اللہ کی بنائی ہوئی اس کائنات میں ہزاروں قسم کے راز ہیں جو صرف اللہ جانتا ہے۔ جب جب انسان اللہ کے بنائے ہوئے قانون کے خلاف جاتا ہے، انسان ہمیشہ نقصان اٹھاتا ہے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سے وہ کام لے جو اللہ اور اللہ کے رسول کو پسند ہو۔ اللہ ہمیں ان کاموں سے بچائے جو اللہ اور اللہ کے رسول کو ناپسند ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو کفن چور کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ آپ اپنی رائے نیچے کمنٹ میں لکھ کر ضرور بتائیں کہ آپ کیا سوچتے ہیں۔